बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान महमूद गजनवी की किस्त नंबर 38 में आपको हम खुशामदीद कहते हैं और इसमें हम बयान करेंगे महानंद और करातगीन का इनफरादी मुकाबले का। तो दोस्तों, मरगला के मैदानों में सुल्तान महमूद गजनवी और लाहौर के राजा जयपाल सानी और इसके हवारी आमने सामने जब हुए तो जंग की इफ्तिताह करने से पहले कुछ देर तक दोनों लश्करों के अंदर होलनाक अंदाज में नारे बुलंद होते रहते। राजा जयपाल सानी के लश्कर में अनगिनत तबल एक सिरे से दूसरे सिरे तक हत्ता के पड़ाव में भी खौफनाक आवाजों के साथ बाज उठे थे। ऐसे में जयपाल सानी और भटिंडा के राजा प्रेम देव का इंतखाब करता तेज महानंद अपने लश्कर से निकला। घोड़े को दौड़ाता हुआ दोनों लश्करों के बीच में आया। घोड़ों की बागें खींचते हुए इसे रोका। इसके बाद इसने अब्दुल्ला करातगीन का नाम लेकर इनफरादी मुकाबले के लिए ललकारा था। सुल्तान के लश्कर की तरतीब वही पुरानी थी। लश्कर के दाएं बाएं पलवों पर बड़े सलार अरसलान और अब्दुल्ला ताई थे। वस्ती समय सुल्तान महमूद गजनवी के साथ अय्याज बिन इसाक, अब्दुल्ला करातगीन और अहमद नियालगीन थे, जबकि अरसलान और अब्दुल्ला ताई के साथ भी कुछ दूसरे सलार इनकी नियाबत कर रहे थे। महानंदन ने जब दोनों लश्करों के बीच में आकर इनफरादी मुकाबले के लिए ललकारा तब अब्दुल्ला करातगीन ने सुल्तान की तरफ देखा। सुल्तान मुस्कुराया, इस बात में गर्दन हिलाई और इसके ऐसे करने पर अब्दुल्ला करातगीन के चेहरे पर हल्का सा तबस्सुम नमूदार हुआ था। इसके साथ ही जब इनफरादी मुकाबला करने के लिए इसने अपने घोड़े को एड़ लगाई तब सुल्तान महमूद गजनवी ने आसमान की तरफ देखा और इंतहाई रिक्कत अमेज लहजे में आवाज में कहने लगा, मैदान में उतरो, खुदा तुम्हारी हम्मी और नाजर होगा। इसके साथ ही अब्दुल्ला करातगीन अपने घोड़े को वैशन अंदाज में भगाता हुआ महानंदन के सामने गया। इसे देखते ही महानंदन कहने लगा, मेरा नाम महानंदन है और तुम्हारा नाम यकीनन अब्दुल्ला करातगीन है। मैंने सुना है कि इससे पहले तुम 3 इनफरादी मुकाबले जीत चुके हो और तुम्हारे हाथों जो तीनों तेगजन मारे गए वो बड़ी अहम शख्सियत है, लिहाजा इनका इंतकाम किसी न किसी वक्त तो लिया जाना ही था। और मेरे ख्याल में वो वक्त आन पड़ रहा है कि जिस तरह तुमने कविराज राजकंवर और खखरों का सलार नंदी वर्धन की गर्दन काटी थी मारगला के इन मैदानों में, वैसे ही मैं तुम्हारी गर्दन काटूंगा। महानंद जब खामोश हुआ तब धीमे लहजे में हल्की हल्की मुस्कुराहट के साथ अब्दुल्ला करातगीन कहने लगा, ये तो वक्त ही बताएगा और मेरा मेहरबान रब अल्लाह ताला फैसला करेगा कि तुम गर्दन काटते हो या कटवाते हो। अब्दुल्ला करातगीन के इन अल्फाज के जवाब में महानंदन ने खौफनाक कहका लगाया, फिर बिफरे रीछ की तरह झाग छोड़ते हुए अब्दुल्ला करातगीन को मुखातिब करके कहने लगी, ये वक्त ही बताएगा और इस मैदान में सब देखेंगे मैं किस तरह तेरी ख्वाहिशों के मुंह जोर समुद्र में तशंगी के सिमटी ना उम्मीदों और तेरे खुश होंठों पर प्यास के पैरे लगाता हूं। याद रखना, जब मेरी जरब तुम पर पड़ेगी तो तुम्हारे चेहरे की सुर्खी को मैं जर्दी में तब्दील कर रंजो गम के बेकरां आग भड़का चलता चला जाऊंगा। अब्दुल्ला करातगीन, चंद इनफरादी मुकाबले जीत कर तू अपनी हदूद से बाहर निकल चुका है। आज मैं जिंदगी को नापसंद करते जुल्म और तशद्दुद के सागर की तरह तुम पर वार करता हूं और मौत के लम्हों में रक्स करती नुहसत की घड़ियां तुम पर वार करूंगा। तुम याद रखना, इन लम्हों के अंदर मैं तेरी हालत रोते बच्चों, भागती औरतों और हरमान नसीब बेवों, दिल गिरफ्तगा बूढ़ों, उजड़े खेत खलियानों, वीरान बागों, सहरा की अंधी तहरीरों, बेमफहूम बालकों से भी बदतर कर रख दूंगा। यहां तक कहने के बाद महानंदन जब खामोश हुआ तब खा जाने वाले अंदाज में इसकी तरफ देखते हुए अब्दुल्ला करातगीन कहने लगा, देख, बेहुदा लाफ और गजाफ
اس سے پہلے بھی میرے ہاتھوں کرنے والے تیری ہی طرح ایسی تکبر اور گھمنڈ امیز گفتگو کرتے تھے، پر یاد رکھنا کہ تجھ جیسے چگاڑتے درندے، تجھ جیسے سر پیٹتے جنونی، تجھ جیسے قرب و عالم بری یلغاروں اور ظلم و ستم کی یورش کرنے والے میں نے بہت دیکھ رکھے۔ مانند یاد رکھنا، جب تم مجھ سے ٹکرائے گا تو میں اس میدان کے گھاس کا ہر تن کا تیرے لیے نشتر اور پتھر تیرے لیے خنجر بنا کر رکھ دوں۔ جب میری تلوار کی ضرب تم پر پڑے گی، تم اس ضرب کی صداؤں کے اندر ایسے شعلے اٹھیں گے کہ تیری زبان کا کانٹا تیرے حلق کا پھندا بنتے چلے جائے گا۔ سن مہانند، تو اندھی گٹھن کے ادھورے خواب دیکھ رہا ہے، تو نہ گفتہ میں نہیں کہ ادھوری تحریروں کا سہارا لے رہا ہے۔ مہانند، تو قاصہ وقت میں دفن سپنوں کے پیچھے بحث کر رہا ہے۔ میں تمہیں پہلے ہی بتایا دیتا ہوں، تیرا میرا جب ٹکراؤ ہوگا تو تیرے جسم کے منشور سے میری روشنی کی کوس کی طرح گزر کر گردش لیل و نہار میں تجھے بے معنی لمحوں کی بہتی رال کی طرح بیکار بڑھا کر رکھ دے گی۔ مانند، ایک دوسرے کے خلاف گفتگو کر کے ہمیں وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ دیکھ، تیرے لشکر والے بھی اور میرا پورا لشکر بھی ہم دونوں کی انفرادی مقابلے پر نگاہیں جمائے ہوئے ہیں۔ اپنے کام کی ابتدا کریں تاکہ دیکھنے والے دیکھیں موت کس کے سر پر اپنی تاریخیں پھیلاتی ہے اور فتح مندی کس کے سر پر کامیابی اور فور مندی کے تاج سجاتی ہے۔ عبداللہ قراتگین کی اس گفتگو سے مہانند نے اتفاق کیا تھا، چنانچہ اس نے اپنے سائے اپنے سامنے اپنی ڈھال اور تلوار کو لہرایا، اس کے بعد اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی، پھر وہ عبداللہ قراتگین پر امیدوں کے لباس کو لی کرتے خوفناک جذبوں چاروں طرف بچھی اندھیروں کی بغل سے اٹھتے قہر بھرے جکھنوں اور سناٹوں کی چھاؤں مایوسی کے نقاب اتار کے ذلت کے خراب کھڑے کرتی دکھ کی لہروں اور درد بھری نفرت کی طرح حملہ آور ہو گیا تھا۔ مہانند کے وار روکنے کے ساتھ عبداللہ قراتگین بھی دل کی دھڑکنوں کو بے ربط کرتی عظیمت کی رسوائیوں کو خوف موت کا پیغام دیتی دکھ کی تنہائیوں کو لخت لخت قلب کو دریدہ جسموں کو ریزہ ریزہ سانسوں کو لرزدہ کرتی تقدیر کی بدترین علامتوں زندگی کی گرام مسافتوں میں نظر سراب کھڑے کرتے وحشتوں کے رقص کی طرح حملہ آور ہو گیا تھا۔ کچھ دیر تک عبداللہ قراتگین اور اس کا مد مقابل مہانند جم کر ایک دوسرے کا مقابلہ ضربیں لگاتے رہے۔ مہانند جو اپنے آپ کو نہایت نایاب تیز خیال کرتا تھا، وہ اسی وہم و گمان میں تھا کہ اسے اپنا دھوکہ فریب کا استعمال حربہ کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی اور وہ عبداللہ قراتگین کو زیر کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ لیکن جب اس نے یہ اندازہ لگایا کہ عبداللہ قراتگین تو اب آہستہ آہستہ نہ صرف اس پر حاوی ہوتا جا رہا ہے بلکہ اس کے اندر تھکاوٹ کے آثار پیدا ہونے لگے ہیں، جبکہ عبداللہ قراتگین کے حملوں میں مزید تیزی پیدا ہوتی چلی جا رہی ہے، تب اس نے اپنے آپ کے لیے قراتگین کو ایک خوفناک خطرہ سمجھنا شروع کر دیا۔ اب اس نے اپنی جان بچانے کی خاطر اپنے فریب کا حربہ استعمال کرنا چاہا، چنانچہ ایک دم اس نے اپنے گھوڑے کو تھوڑا سا پیچھے ہٹایا، لیکن اس کی بدبختی کہ عبداللہ قراتگین اس پر گہری نظر رکھے ہوئے تھا۔ جو ہی مہانند نے اپنی تلوار اپنے ڈھال والے ہاتھ میں پکڑی اور اپنا دایاں ہاتھ گھوڑے کی زین کی طرف لے جانا چاہا، عبداللہ قراتگین اپنے گھوڑے کو ایڑ لگا چکا تھا۔ گھوڑا ہنہناتا ہوا آگے بڑھا اور اس کے ساتھ ہی عبداللہ قراتگین کی تلوار جب بلند ہو کر گری تو مہانند کا بایاں شانہ کاٹتی ہی چلی گئی۔ چونکہ مہانند نے اپنی تلوار اور ڈھال دونوں اپنے بائیں ہاتھ میں پکڑ رکھی تھی اور اس کا بایاں شانہ کافی نیچے تک زخمی ہو چکا تھا، لہذا اس کے ہاتھ سے اس کی تلوار اور ڈھال دونوں گر گئی اور وہ خود بھی گھوڑے سے نیچے گر گیا تھا۔ عبداللہ قراتگین جست لگاتے ہوئے نیچے اترا۔ اس نے زمین پر لیٹے ہوئے اور کہراتے ہوئے مہانند کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگا، مہانند، تم نے دیکھا، تحقیق کا فیصلہ مقابلہ شروع ہونے سے پہلے تم نے مجھے ہولناک انتقام لینے کی دھمکی دیتے ہوئے کہا تھا اور یہ بھی کہا تھا کہ تم مجھے اپنے سامنے بچوں اور بھاگتی عورتوں کی طرح بھگا کر رکھ دو گے۔ یہ بھی دعویٰ کرتے تھے کہ میری حالت تم دل گرفتہ افسردہ بوڑھوں اور اجڑے کھیت کھلیانوں کی سی کر کے رکھ دو گے،
लेकिन मैं देखता हूं कि तुमने कुछ भी नहीं किया, बल्कि तुम खुद आसूदगी और शर्म से महरूम, पस्ती और जिल्लत की तरह जमीन पर पड़े हुए हो। महानंद, इनफरादी मुकाबला करना बच्चों का खेल नहीं है। जब कोई इनफरादी मुकाबला की दावत देता है तो वो गोया दूसरे के साथ साथ खुद अपनी मौत को भी पुकारता है। महानंद, इससे पहले कवि राज कंवर और नंदी वर्धन ने भी तुम जैसी ही हरकत की थी। मुझे इनफरादी मुकाबले की दावत दी थी और मुकाबला शुरू होने से पहले तकब्बर और गुमान की लाफ जनी की थी, लेकिन मैंने इन तीनों के साथ काटे थे। मैं अपने खुदावंद कद्दुस अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूं और ममनून हूं कि आज चौथे इनफरादी मुकाबले में भी इसने मुझे सरखरू किया और मैं तुम्हें अपने सामने ज़ीर करने में कामयाब रहा। महानंद, वक्त का मैं, वरना मैं तुम्हारे साथ मजीद गुफ्तगू करता। इसके साथ ही अब्दुल्ला करातगी ने अपनी तलवार बुलंद करके लहराई और महानंद ने इसकी गर्दन काट कर रख दी। इसके बाद वो अपने घोड़े पर सवार हुआ और महानंद के घोड़े को हाँकता हुआ अपने लश्कर की तरफ चला गया था। तो दोस्तों, इनफरादी मुकाबले में जिल्लत में शिकस्त उठाने के बाद जयपाल सानी और उसके हमायती सलारों और रजाओं ने आखिर सुल्तान महमूद गजनवी के साथ फैसला जंग का इरादा कर लिया था। तो दोस्तों, इसके साथ ही हम इजाजत चाहते हैं कल तक के लिए। कल इस वक्त हम आपके सामने हाजिर होंगे नई किस्त के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।